अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हम आपको एक सच्ची कहानी सुनाना चाहते हैं जिसका उन्वान है यतीम की आवाज। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी हर वीडियो सबसे पहले आपको मिले, और लाइक और शेयर करना ना भूलें। जमात के तमाम बच्चों को मालूम किया जाता है कि 23 मार्च को से पहर 4 बजे सालाना इम्तिहान के बारे में पेरेंट मीटिंग होगी। इसलिए तमाम बच्चे उस पेरेंट मीट में अपने वालिद के साथ जरूर हाजिर रहें। मॉडर्न प्राइमरी स्कूल का चपरासी छुट्टी से जरा पहले जमात में ये नोटिस लेकर दाखिल हुआ। लेडी टीचर ने तमाम बच्चों से कहा, देखो बच्चों, ये एक खास नोटिस आई है, सब मेरी तरफ ध्यान दें और इस नोटिस को गौर से सुने। सारे बच्चों ने कान अपनी उस्तानी की आवाज की तरफ लगा दिए। नोटिस बुलंद आवाज में पढ़ने के बाद तारीख और वक्त की तरफ बच्चों की तवज्जो दिलाते हुए टीचर ने फिर कहा, 23 मार्च से पहर 4 बजे। फिर सर उठाकर बच्चों से पूछा, क्या आ गई ना सबकी समझ में ये बात? तमाम बच्चों ने एक साथ जवाब दिया, यस मैडम। इतने में घंटी ने स्कूल की छुट्टी का ऐलान किया। टीचर ने बच्चों को घर जाने का इशारा कर दिया और खुद कुर्सी पर बैठकर नोटिस पर दस्तखत किए और घर जाने के लिए टेबल पर रखा हुआ नोटबुक और पेन उठाकर अपनी बैग में रखा और कमरे के बाहर निकलने लगी थी कि उनकी नजर पहली बेंच पर बैठने वाले तालिब इल्म अरसलान पर पड़ी, जो करीब आकर खड़ा हो गया था। क्यों बेटे अरसलान, घर नहीं जाओगे? ऐसे मुंह लटकाए हुए क्यों खड़े हो? किसी ने तुम्हारे साथ शरारत की है क्या? नहीं मैडम, वो हाँ हाँ, बोलो बोलो, क्या बात है? टीचर ने अरसलान के सर पर हाथ रखकर उसे अपने से करीब करते हुए कहा, मैडम वो नोटिस नोटिस हाँ बेटे, टीचर ने बड़े प्यार से उसे समझाते हुए कहा, वो नोटिस पेरेंट मीट का था। अगले हफ्ते 23 मार्च को पेरेंट मीट है, तुम भी अपने अब्बू को साथ लेकर आ जाना। मगर मैडम, मेरे अब्बू इस दुनिया में नहीं है, मैंने तो उनका चेहरा भी नहीं देखा। अम्मी कहती है कि उनके मरने के 2 महीने बाद तुम इस दुनिया में आए थे। अपने भोले भाले शागिर्द की जुबान से ये दर्द भरी कहानी सुनकर टीचर जैसे दुख के सागर में डूब गई। वो करीब की कुर्सी पर बैठ गई और अरसलान का पूनम के चांद सा चेहरा अपने दोनों हाथों के दरमियान लिए उसे खामोशी से देखती रही। फिर हल्के से उसे अपने गले से लगाकर कहा कि तो क्या हुआ, तुम अकेले ही चले आना। नहीं मैडम नहीं, अरसलान ने अपनी टीचर की आंखों में आंखें डालकर कहा। तो फिर? टीचर की हैरान आंखें भी सवाल का रंग लिए हुई थी। मैडम आप अरसलान ने झिझकते हुए कहा। हाँ हाँ कहो बेटे, क्या कहना चाहते हो? मैडम आप तैयब अर्दगान को खत लिख दीजिए ना। तैयब अर्दगान, तुर्की के सदर? टीचर ने हैरत से आंखें फाड़ते हुए कहा। हाँ मैडम, अरसलान ने बड़े भोलेपन से जवाब दिया। मगर क्यों, क्या लिखवाना चाहते हो तुम खत में? उन्हें खत में लिख दीजिए कि मेरे अब्बू के बर्थडे वो पेरेंट मीट में मेरे साथ आए। टीचर को अपने शागिर्द के भोलेपन पर हंसी आ गई। मगर बेटे अरसलान, वो अपने मुल्क के सदर हैं, बहुत बड़े आदमी हैं, मुल्क भर के काम उनके पीछे लगे रहते हैं। वो भला छोटे से गांव की स्कूल में इस काम के लिए कैसे आ सकेंगे? इम्पॉसिबल। टीचर ने इस लफ्ज पर जोर देते हुए चेहरे पर मखसूस खिंचाव पैदा करते हुए कहा।
ارسلان اپنا منہ لٹکائے ایک قدم پیچھے ہٹ گیا۔ اس کے چہرے سے مایوسی چھلکنے لگی۔ ارسلان کو مایوس دیکھ کر ٹیچر کی گہری سوچ میں مبتلا ہو گئی۔ وہ پلک جھپکائے بغیر کچھ دیر تک دیوار پر لٹکی گھڑی کی طرف دیکھتی رہی۔ آخر فیصلہ کن انداز میں ارسلان سے کہا کہ بیٹے، میں طیب اردگان کو تمہاری طرف سے خط تو لکھ دیتی ہوں، مگر تم یہ خیال اپنے ذہن سے نکال دو کہ وہ یہاں تشریف لائیں گے۔ اسی وقت اسکول کی بس کے ڈرائیور نے ہارن بجایا۔ وہ آواز سن کر استانی اور شاگرد دونوں تیز تیز قدموں سے بس کی طرف لپکے۔ 23 مارچ کو 4 بجے ماڈرن پرائمری اسکول کا اسمبلی ہال کھچا کھچ بھرا ہوا تھا۔ بچے اپنے ساتھ اپنے اپنے والد کو بھی لائے تھے۔ سب سے پہلی بینچ پر ارسلان اکیلا بیٹھا ہوا تھا۔ اس کے چہرے پر گہری اداسی چھائی ہوئی تھی۔ ارسلان کی کلاس ٹیچر پرنسپل صاحب کو بلا لائیں۔ وہ ڈائس کے درمیانی کرسی پر بیٹھ کر آج کے پروگرام کی کاپی کا جائزہ لینے لگے۔ سب کی نظریں ان کی طرف لگی ہوئی تھی کہ کسی نے دروازے میں پہنچ کر ہال میں موجود بچوں کا جائزہ لیا اور دوسرے ہی لمحے لمبے لمبے قدم اٹھاتا ہوا اگلی بینچ پر بیٹھے ارسلان کے پاس پہنچ گیا۔ اس نے ارسلان کے بازو بیٹھ کر اسے گلے سے لگا لیا اور اس کے سر پر محبت سے ہاتھ پھیر کر پیٹھ تھپ تھپائی اور اس کی پیشانی چوم لی۔ پرنسپل صاحب، ٹیچرز اور دیگر لوگوں کی نگاہیں اس شخص پر پڑتے ہی وہ سب پہچان گئے کہ سب سے آخر میں آنے والا وہ شخص کوئی اور نہیں، ترکی کے صدر طیب اردگان ہیں۔ سب کے سب اٹینشن ہو گئے۔ پرنسپل صاحب اور دیگر اساتذہ اپنے ملک کے صدر کی طرف لپکے، لیکن طیب اردگان نے انہیں پیرنٹ میٹ میں کسی طرح کا خلل ڈالنے سے روک دیا۔ انہوں نے نہایت نرمی اور معذرت کے ساتھ انداز میں کہا کہ میں اس اسکول میں ترکی کے صدر نہیں، ایک یتیم بچے کے سرپرست کی حیثیت سے پیرنٹ میٹ میں حاضری دینے کے لیے آیا ہوں۔ دوسرے ہی لمحے پرنسپل صاحب اپنی جگہ جا بیٹھے اور پیرنٹ میٹ کی کارروائی شروع کر دی۔ اسی وقت باہر گل مہر کے پیڑ پر کسی پپیہے کی چہچہاہٹ سے سارے ماحول میں مٹھاس سی گھل گئی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے فطرت نے پپیہے کی زبانی یتیم کو گلے لگانے والے ترکی کے صدر کے لیے استقبالیہ گیت چھیڑ دیا ہو۔